नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ख़ास खबरें में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने हर प्रोग्राम का आगाज़, चाहे वो ब्रेकिंग न्यूज़ हो, ख़ास खबरें हों या फिर खबर ख्याल हो, उसका आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं। नाज़रीन, आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़नामा सियासत हर रोज़ अपने सफ़े आखिर पर एक हदीस पाक शाये करता है और जिसका मकसद आवाम की रहनुमाई होता है। नाज़रीन, हमने एक नया सिलसिला शुरू किया है। आपको चाँद की जो तारीख़ है उससे वाकिफ़ करवाने का सिलसिला शुरू किया है और आपको ये भी बता दें कि आज 6 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र 1448 से ही जीरी है। और जहाँ तक हदीस मुबारक का सवाल है तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, अल्लाह ताला उस शख्स पर रहम नहीं करता जो दूसरों पर रहम नहीं करता। तो यानी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें हुक्म दे रहे हैं कि दूसरों पर रहम करो, दूसरों के साथ अच्छे अंदाज में पेश आओ, हुस्न सलूक किया करो दूसरों के साथ और सिला रहमी का सलूक करो। और यकीन मानिए कि जहाँ तक हैदराबाद का सवाल है, हैदराबाद में मोहब्बत मुरवत बहुत ज़्यादा पाई जाती है और दो लोग दूसरों से हुस्न सलूक करने में बहुत आगे रहते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, हम चलते हैं घर खबरों की तरफ और आपको बताते हैं कि क्या हो रहा है दुनिया में, क्या हो रहा है हमारे मुल्क में, क्या हो रहा है हमारे शहर में। तो बहरहाल सबसे अच्छी खबर यह है कि हमारे शहर के जो 24 ग्रेटर हैदराबाद में 24 असम्बली हल्के हैं, उन 24 असम्बली हल्कों के में से कम 16 हल्कों में आपको बता दूं कि गरीबों को फ्लैट्स दिए जा रहे हैं। इस सिलसिले में इंदिरा हाउसिंग स्कीम का हुकूमत ने ऐलान किया है और आपको बता दूं कि शहरी इलाकों में, ख़ास तौर पर शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर रहने वाले जो गरीब ख़ानदान हैं उनको फ्लैट्स दिए जा रहे हैं। और इसके लिए आपको बता दूं कि हुकूमत ने कल भी ऐलान किया था। हम आपको इसलिए बार बार बता रहे हैं ताकि जिन लोगों के पास घर नहीं है, जिन लोगों के पास आसरा नहीं है, वो हुकूमत से रुजू हो सकते हैं, दरख्वास्तें दाखिल कर सकते हैं और अपने एक फ़्लैट के हकदार बन सकते हैं। वैसे भी नाज़रीन, जो ये फ़्लैट दिए जा रहे हैं ये मल्टी यानी बिल्डिंग हमा मंजिला बिल्डिंग में ये फ्लैट्स होंगे और 525 मुरबा फीट इसका साइज़ होगा और 400 मुरबा फीट कारपेटिंग जो है 400 मुरबा फीट है। और वैसे भी आपसे ये कहा जा रहा है कि 6 लाख रुपए आपको देने होंगे, लेकिन घबराइए नहीं है। 6 लाख रुपए अब अगर कोई 6 लाख रुपए दे सकता है तो मैं समझता हूँ कि वो गरीब नहीं होगा। लेकिन आपको बता दूँ नाज़रीन, आपको 1 लाख रुपये देना होगा, जबकि 5 लाख रुपये हुकूमत सब्सिडी दे रही है। ये इस बात की इत्तलात भी आ रही हैं, लेकिन हम आपको इस स्कीम के बारे में तफसील से दीगर प्रोग्राम्स में भी वाकिफ़ करवाते रहेंगे या इसके लिए खुसूसी प्रोग्राम करेंगे। तो बहरहाल आपको बताना है कि इंदिरा हाउसिंग स्कीम शुरू कर दी है हुकूमत ने और आपको ये बता दें कि 50% जो फ्लैट्स हैं वो SC ST BC कम्युनिटीज़ के लिए मुख्तस किए गए हैं या महफूज रखे गए हैं। यानी 21 जुलाई से यानी आज से 10 अगस्त तक फॉर्म्स कबूल किए जाएंगे। और आपको ये बता दें कि आप मी सेवा के ज़रिए हाउसिंग बोर्ड वेबसाइट से भी वहाँ पर भी दरख्वास्तें दाखिल कर सकते हैं और दरख्वास्त फ़ीस जो है वो 100 रुपये है। टोकन अमाउंट के तौर पर आपको 10,000 रुपये का DD दाखिल करना होगा या 10,000 रुपये दाखिल करने होंगे। और खुर्रा अंदाज़ी के ज़रिए इन फ्लैट्स की यानी आपको हवाले की अमल में आएगी। एक खुर्रा अंदाज़ी में आपका नाम निकलता है तो समझिए आप एक फ़्लैट के मालिक बन जाएंगे। अगर नहीं निकलता है तो 10,000 रुपये जो टोकन अमाउंट के आपको दिए जा रहे हैं वो अमाउंट जो है आपको वापस कर दिया जाएगा। ये बहुत अच्छा मौका है। मैं समझता हूँ कि जो लोग भी ये प्रोग्राम देख रहे हैं और ख़ास तौर पर आपको बता दूँ कि शराइत भी हुकूमत ने रखी हैं। पहली शर्त यह है कि जो लोग हैदराबाद में पिछले 10 बरसों से रह रहे हैं वो दरख्वास्त दे सकते हैं। यानी हैदराबाद में मुकीम हैं आप 10 बरसों से तो आप दरख्वास्त दे सकते हैं और उनके घर की जो आमदनी है यानी पूरे घर की आमदनी सालाना 6 लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि 6 लाख तो दूर की बात है, अच्छे भी 2 लाख से भी कम आमदनी के हामिल हैं। और आपको ये भी चाहिए कि जो तीसरी शर्त रखी गई है वो ये है कि आउटर रिंग रोड लिमिट्स में आप किसी घर के मालिक ना हो और फ्लैट के मालिक ना हो, तभी कहीं जाकर आप ये दरख्वास्त दे सकते हैं और आपकी दरख्वास्त पर गौर किया जा सकता है। यानी लॉटरी में यानी खुर्रा अंदाज़ी में आपका नाम शामिल किया जा सकता है। चौथी शर्त यह है कि इससे पहले आपको यानी माजी में आपने इस किस्म की
کسی اسکیم سے استفادہ نہ کیا ہو۔ تو یہ جو شرائط ہیں آپ تک اگر آپ ان شرائط پر پورے اترتے ہیں تو یقین مانیے کہ آج سے ہی نہیں بلکہ اب سے ہی آگے یہ پروگرام جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ سنتے ہی آپ می سیوا سے رجوع ہو جائیے یا پھر ہاؤسنگ بورڈ کی جو ویب سائٹ ہے اس سے رجوع ہو جائیے، انشاءاللہ آپ کا کام بن جائے گا۔ اور آپ کو پھر بتاتا ہوں کہ ٹوکن اماؤنٹ کے طور پر آپ کے سے 10,000 روپے لیے جا رہے ہیں۔ قرعہ اندازی میں اگر آپ کا نام آ جائے تو پھر آپ کو جو باقی رقم ہے وہ دینی پڑے گی، لیکن اگر نام نہیں آتا ہے تو 10,000 روپے آپ کے واپس کر دیے جائیں گے۔ 24 اسمبلی حلقوں میں پہلے مرحلے کے تحت 16 حلقوں میں فیکس 480 فلیٹس منظور کیے گئے ہیں۔ یعنی پہلے مرحلے کے تحت آپ دیکھیے 24 اسمبلی حلقے ہیں، ان اسمبلی حلقوں میں سے 16 حلقوں کے لیے فیکس یعنی ہر اسمبلی حلقے میں 480 فلیٹس منظور کیے گئے ہیں۔ اور یہ فلیٹس جو غریب لوگ ہیں، متوسط لوگ ہیں، جو ان کے گھر نہیں ہے، وہ انہیں دیے جائیں گے۔ اور اس کے لیے ہم نے آپ کو تمام شرائط بتائیں گے، لیکن ہم اپنے ہر پروگرام میں آپ کو اس اسکیم کے بارے میں ضرور آپ کی رہنمائی کریں گے۔ اور اس سلسلے میں ہو سکتا ہے کہ نیوز ایڈیٹر سیاست عامر علی خان صاحب سیاست ہب فاؤنڈیشن کے ذریعے یہ اس اسکیم میں مسلمانوں کی بھرپور مدد کریں گے۔ لیکن جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 50% SC ST BC جو کمیونٹیز ہیں، طبقات ہیں، ان کے لیے یہ تحفظات جاری کیے گئے ہیں، جبکہ جنرل کے لیے OBCs کے لیے BCE کے لیے یہ جو ہیں 50% رہیں گے۔ تو بہرحال ناظرین یہ اسکیم سے استفادہ ضرور کیجئے، اور یقین مانیے کہ اگر آپ کا چھت ہوگا، آپ کا گھر ہوگا تو وہ بہت بڑی بات ہوگی، 525 مربع فیٹ کا ہو یا پھر زیادہ ہو، لیکن ایک آپ کو آسرا مل جائے تو بہت بڑی بات ہے۔ خاص طور پر ہم پرانے شہر کے جو لوگ ہیں ان سے یہی درخواست کرتے ہیں کہ وہ فارمز داخل کریں اور آپ آگے بڑھیں۔ لیکن بات بروکرز رہتے ہیں، دلال رہتے ہیں، وہ عوام کا پیسہ کھا جاتے ہیں۔ دیکھیے یہاں بالکل قرعہ اندازی کے ذریعے ہو رہا، درمیانی شخص کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ آپ می سیوا پر جائیے یا پھر ہاؤسنگ بورڈ کی ویب سائٹ پر جا کر آپ اپنا فارم داخل کر سکتے ہیں۔ 100 روپے درخواست فیس ہے، یعنی اپلیکیشن فارم کی فیس ہے، اور 10,000 روپے جو ہے وہ جب درخواست دیں گے اس کے ساتھ آپ کو 10,000 روپے ٹوکن اماؤنٹ کے طور پر جمع کرانے ہوں گے۔ یہ سب سے اہم بات ہے۔ بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک اب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں دہلی میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح کل سنسد چلو مارچ یعنی پارلیمنٹ تک چلو مارچ کانگریس جنتا پارٹی نے اعلان کیا تھا۔ اس کے بعد ہزاروں کی تعداد میں طلبہ جمع ہو گئے، اور دہلی پولیس، دہلی حکومت، نریندر مودی حکومت گھبرا گئی، اور ایسے گھبرا گئی کہ اس نے JP نڈا کو یعنی احتجاجی مظاہرین سے بات چیت کی ہدایت دی، اور JP نڈا سے ان لوگوں نے ملاقات بھی کی۔ اور پر آپ کو بتا دوں کہ ایک نہیں بلکہ 2 مرتبہ ملاقاتیں ہوئی، اور پھر تحریری طور پر مطالبات بھی پیش کیے گئے، جس میں سب سے بڑا مطالبہ یہ تھا، سب سے پہلا مطالبہ یہ تھا کہ وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان نااہل ہیں اور انہیں فوری طور پر ان کے گھر روانہ کر دیا جائے، یعنی ان کا استعفیٰ لیا جائے اور استعفے کو منظور کیا جائے۔ اب حکومت تو پتہ نہیں کیا دھرمیندر پردھان پر استعفیٰ کے لیے دباؤ ڈالتی ہے یا نہیں ڈالتی ہے۔ ویسے آپ کو جب بتا دوں کہ اگر حکومت چاہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال کل طلبہ نے حکومت کی نیند حرام کر دی، اور وزیر اعظم سے لے کر امت شاہ سب کے سب پریشان ہو گئے، اور آپ دیکھیں گے کہ کم از کم 5 میٹرو اسٹیشنز کو بند کر دیا گیا تھا، اس کے باوجود بھی طلبہ وہاں پہنچے۔ لیکن افسوس کی بات ہے پولیس نے اور نیم فوجی فورسز نے جس انداز میں آپ کو بتا دوں جو ویڈیوز وہاں پر سے آئے ہیں، بچوں کو اس قدر بے دردی سے پیٹا، یقین مانیے کہ بچے زمین پر گر کر تڑپ رہے تھے، کسی کی ہڈیاں ٹوٹ گئی تو یقین مانیے کہ کوئی شدید زخمی ہو گیا، اور پولیس نے الزام عائد کیا کہ طلبہ نے سنگ باری کی۔ جبکہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ پولیس نے ایک بڑے ٹریکٹر میں پتھر خود بھر کے لائے تھے۔ تو اب اندازہ کیجئے یہ الزامات عائد کیے جا رہے ہیں، لیکن اس کی توثیق نہیں ہو سکی، تو بہرحال تصدیق نہیں ہو سکی۔ لیکن ایک بات ضرور ہے کہ پولیس والوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ان کے اپنے گھر میں بھی بچے ہوں گے، ان کی بھی اولاد ہوگی، کیا وہ اپنی اولاد کو اس طرح مار پیٹ یعنی زد و کوب ہوتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں، برداشت کر سکتے ہیں؟ آپ اندازہ کیجئے کہ کئی لوگ بے ہوش ہو گئے ان مناظر کو دیکھ کر، خواتین خاص طور پر، کہ ارے بچوں کو اس طرح مارا جا رہا ہے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ یہ بچے ہیں، یہ طلبہ، یہ ہندوستان کا مستقبل نہیں ہے، بلکہ آپ کو بتا دوں کہ یہ ہندوستان کے دشمن ہیں، ہندوستان کے باغی ہیں، ہندوستان کے خلاف بغاوت کر رہے ہیں۔ اس طریقے سے ان بچوں کو مارا گیا، پیٹا گیا، اور حد تو یہ ہے کہ لڑکیاں تک رو رہی تھیں، چیخ رہی تھیں، چلا رہی تھیں، لیکن پولیس ان پر کسی قسم کا رحم نہیں کر رہی تھی۔ جبکہ ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کہتے ہیں، آپ دیکھیں گے کہ کل میڈیا سے بات کرتے ہوئے، ویسے تو وہ میڈیا سے بات بھی نہیں کرتے،
اور بات کرتے وہ کہہ رہے تھے کہ 28 سالہ نوجوانوں نے آپ نے دیکھا کہ وکرم 1 لانچ کیا ہے، یعنی آربیٹل جو راکٹ ہے وہ لانچ کیا ہے، تو نوجوان ہیں اور ان کی عمر 28 سال ہے اور نوجوانوں کی وہ ستائش کر رہے تھے۔ ایک طرف وہ نوجوانوں کی ستائش کرتے ہیں اور دوسری طرف نوجوانوں کو پولیس سے جوتے کھلاتے ہیں، پولیس سے یعنی پیٹنے لگاتے ہیں، اور اس قدر پولیس اور نیم فوجی فورسز پیٹتی ہے۔ آپ بھی ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو بھی ایک دم آپ پریشانی کا شکار ہو جائیں گے اور ہیبت آپ پر طاری ہو جائے گی کہ آخر یہ پولیس کیا کر رہی ہے۔ کیا پولیس طلبہ کو ہندوستان کا دشمن سمجھ رہی ہے؟ کیا چینی اور پاکستانی سمجھ رہی ہے کہ ان پر اس طرح ٹوٹ پڑی ہے جیسے کہ ان بچوں نے سارا ملک تباہ کر دیا ہے، ان کا مستقبل چھین لیا ہے؟ اس طرح کی حرکت پولیس کر رہی تھی اور وزیر اعظم نوجوانوں کی ستائش کر رہے تھے اور ایک طرف اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ ویسے بھی وزیر اعظم نریندر مودی جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں، یہ بالکل حقیقت ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ سارا ہندوستان کہہ رہا ہے، اپوزیشن قائدین کہہ رہے ہیں، اور اس سلسلے میں آپ دیکھیں ہم پورے دلائل سے بات کرتے ہیں اور دلائل بھی دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے تاریخی لال قلعے کے فصیل سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ ناری شکتی سب سے زیادہ وہ اہمیت دیتے ہیں، ناری شکتی کو، خواتین کو اہمیت دیتے ہیں، لیکن شرم کی بات یہ ہے کہ جس وقت وزیر اعظم یہ تقریر کر رہے تھے، جیسا کہ پارلیمنٹ میں کل انہوں نے باہر میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے نوجوانوں کی ستائش کی اور یہاں پر نوجوانوں کو پولیس نے اس قدر پیٹا کہ کئی نوجوانوں کے ہاتھ پیر ٹوٹ گئے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ وزیر اعظم نے اس وقت تقریر کی تھی، ناری شکتی کی بات کی تھی، اور شرم کی بات ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی زیر قیادت بی جے پی کی مرکزی حکومت اور گجرات کی بی جے پی حکومت یعنی ڈبل انجن حکومت نے بلقیس بانو جو گجرات کی بیٹی ہے جس کا اجتماعی طور پر عصمت ریزی کی گئی تھی اور اس کے 3 سالہ بیٹی کو جو اس کے سینے سے چمٹی ہوئی تھی اسے چھین کر زمین پر پٹک پٹک کر مار دیا گیا تھا، قتل کر دیا تھا۔ وہ 3 سالہ بچی شہید ہو گئی تھی، شیرخوار بچی شہید ہو گئی تھی۔ حد تو یہ ہے کہ بلقیس بانو کے کم از کم 8 ارکان خاندان کو بلوائیوں نے، قاتلوں نے قتل کر دیا تھا۔ تو اس کے باوجود ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت اور بی جے پی کی گجرات حکومت ان قاتلوں کو، ان کے ریپسٹ کو سزا ہونے سے پہلے، مدت سزا پوری ہونے سے پہلے ہی ان رہا کرنے کا حکم جاری کیا۔ یہ میں ایسے ویسے نہیں کر رہا ہوں، پورے دستاویزات موجود ہیں اور آپ بھی وہ دستاویزات دیکھ سکتے ہیں، وہ آرڈرز بھی دیکھ سکتے ہیں جس کے تحت ان قاتلوں کی، ان ریپسٹ کی وقت سے پہلے ہی رہائی عمل میں آئی تھی۔ اور شرم کی بات ہے کہ جب یہ قاتل، یہ ریپسٹ باہر آئے تو ان کو چپلوں کا ہار پہنانے کے بجائے، ان کے چہروں پر چپلوں کی بارش کرنے کے بجائے انہیں پھولوں کے ہار پہنائے گئے۔ حد تو یہ ہے کہ ان میں مٹھائی کھلائی گئی۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ انہیں زہر کھلانا چاہیے تھا لیکن انہیں مٹھائی کھلائی گئی۔ اور آپ دیکھیں گے کہ مودی جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں، یہ ثبوت میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ اپوزیشن جماعتیں بھی یہی کہہ رہی ہے کہ مودی جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ کل جس انداز میں طوفان بدتمیزی مارچ میں، بچوں کے مارچ میں برپا کیا گیا اور پولیس نے جس انداز میں بچوں کی پٹائی کی، یقین مانیے کہ لوگ دیکھ کر رونے لگے تھے۔ کیا ہے یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیا مودی حکومت اس طرح کی حرکت کیوں کر رہی ہے؟ یہ سوالات کیے جا رہے تھے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو یہ بتا دوں کہ جس انداز میں یہ حالات ہوئے ہیں بہت ہی خطرناک ہوئے ہیں اور سونم وانگ چک کو بھی حراست میں رکھا گیا ہے۔ یہ ان کی بیوی نے الزام عائد کیا ہے اور سونم وانگ چک نے کہا کہ میں اپنے بھوک ہڑتال ختم نہیں کیا ہوں، اپنے بھوک ہڑتال کا سلسلہ جاری رکھوں گا، اس وقت تک جاری رکھوں گا جب تک کہ ہندوستان کے تعلیمی شعبے میں اصلاحات نہیں لائے جاتے، اس وقت تک میں اپنی بھوک ہڑتال جاری رکھوں گا جب تک کہ وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان کو استعفیٰ دینے کے لیے مجبور نہیں کیا جاتا اور انہیں کابینہ سے نکال باہر نہیں کیا جاتا۔ تو بہرحال سونم وانگ چک کے جو عزائم ہیں وہ بہت ہی بلند ہے اور افسوس کی بات یہ ہے کہ بالی ووڈ کے کئی لوگوں نے اس کے یعنی یہ مارچ میں جس طرح کی یعنی طوفان بدتمیزی ہوئی ہے اور بچوں کے ساتھ جس طرح کا ناروا سلوک کیا گیا ہے، دشمنوں کی طرح سلوک کیا گیا ہے، ان کے جسموں پر لاٹھیاں برساتے ہوئے ان کے جسم کو ہی نہیں بلکہ ان کو روح کو بھی زخمی کر دیا گیا۔ تو بہرحال ناظرین بالی ووڈ کے ان اداکاروں کو ہم سلام کرتے ہیں جنہوں نے بچوں کی تائید میں آواز اٹھائی۔ ان میں آپ کو بتا دوں کہ مہیش بھٹ کی بیٹی پوجا بھٹ بھی شامل ہے، اس کے ساتھ شتروگھن سنہا کی جو بیٹی ہے سوناکشی سنہا وہ بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں ناظرین جہاں تک آدتیہ راؤ حیدری کا سوال ہے انہوں نے بھی بچوں کی تائید کی ہے، جہاں شبانہ اعظمی اور پرکاش راج تو وہاں پر پہنچ گئے تھے۔ اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ حکومت نے اسے ایک سیاسی
यानी एहतजाज करार दिया है, जबकि ऐसा नहीं है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अब ये सोशल मीडिया पर यह सवाल उठाया जा रहा है कि शाहरुख खान जो अपने आप को एक दानिश्वर समझते हैं और हकीकत में दानिश्वर भी है, आमिर खान जो है भी वो भी एक दानिश्वर की तरह दिखाई देते हैं और दानिश्वर की तरह बातें करते हैं। इसी तरह सैफ अली खान यानी खान्स, बॉलीवुड के खान्स ने किसी किस्म का बयान नहीं दिया, ना तलबा की तायीद और हिमायत में आ गया है। कैसे आएंगे बेचारे? एक तो आप देखेंगे कि लॉरेंस बिश्नोई ने सलमान खान को कत्ल करने की धमकी दी है और फिर वो मोहताज हो गए हैं पुलिस की सिक्योरिटी की, और दूसरी तरफ आमिर खान जिन्होंने हाल ही में तीसरी शादी करते हुए खुद को मुसीबत में डाल लिया है, अब उन पर इल्जाम आयद किया जा रहा है कि वो हिंदुस्तान में लव जिहाद को फरोग दे रहे हैं। बेचारे इस कदर डर गए हैं, कल तक ये कहते कि हिंदुस्तान में मुझे रहने का दिल नहीं कर रहा है, आज इस कदर डरे हुए हैं कि उन्होंने इस बात का ऐलान कर दिया है कि फिल्म 3 इडियट जो बनाई गई थी 55 करोड़ रुपए की मालियत से और 400 करोड़ से ज्यादा का उसने बिजनेस किया था, उस फिल्म को सोनम वांगचुक की जिंदगी से मुतासिर होकर नहीं बनाया गया। तो बहरहाल नरेंद्र मोदी हुकूमत को खुश करने के लिए उन्होंने ये बात कह दी है, तो बेचारों से कोई उम्मीद नहीं की जा सकती आमिर खान से। और इसी तरह सैफ अली खान तो बेचारा पहले से ही फंसा हुआ है। तो कहने का मतलब यह है कि खान ब्रदर्स से या खान बॉलीवुड के खान जो है उनसे किसी किस्म की उम्मीद नहीं की जा सकती। पहले से ही वो डरे सहमे हुए हैं और जो डरा सहमा हुआ होता है वो आवाज कभी नहीं उठाता, और आवाज उठाता भी है तो फिर उसकी आवाज दब जाती है या फिर वो दब जाता है। तो बहरहाल नाज़रीन, अब आपको बता दूं कि जो भी है प्रकाश राज देखिए किस बहादुरी से मोदी हुकूमत को निशाना बना रहे हैं, पर धर्मेंद्र प्रधान को निशाना बना रहे हैं और कह रहे हैं कि यह हुकूमत बच्चों के मुस्तकबिल से खिलवाड़ कर रही है, और इसमें सच्चाई भी है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि कल जिस अंदाज में मेट्रो स्टेशन बंद कर दिए गए, बच्चों पर लाठी चार्ज किया गया, इस कदर बेदर्दी से बच्चों को मारा गया, वो हिंदुस्तान की तारीख का बदतरीन दिन है। ऐसे में आपको बता दूं कि जहां तक प्रियंका गांधी का सवाल है, उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि शर्म आनी चाहिए हुकूमत को कि इस तरह की हरकतें कर रही हैं। तो बहरहाल प्रियंका गांधी और खरगे का भी बयान आया है, और प्रियंका गांधी ने तो वाज़ेह तौर पर कहा कि कल जिस अंदाज में तुलबा के खिलाफ कार्रवाई की गई वो इंतहाई शर्मनाक है। वज़ीर आज़म खुद बच्चों से मिलकर उनसे बात करें। प्रियंका गांधी ने मोदी को यह मशवरा दिया है, और यह मशवरा मैं समझता हूं कि एक लड़की ने एक ज़ईफ शख्स को दिया है, एक कमजोर शख्स को दिया है। ये तो मैं तो कमजोर नहीं कहता, लेकिन अब अपोजिशन कह रही है और कह रही है कि हिंदुस्तान में अब तक इस कदर कमजोर वज़ीर आज़म हमने नहीं देखा जिस तरह मोदी एक कमजोर वज़ीर आज़म है। तो बहरहाल नाज़रीन, ये राहुल गांधी बार बार कह रहे हैं मोदी जी को कमजोर, और मोदी जी राहुल गांधी पर कल तंज किया था कि हम उन लोगों की बात नहीं कर रहे हैं जो 56 साल के नौजवान हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, प्रियंका गांधी ने आज वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को शर्म दिलाई है और कहा कि तुलबा के खिलाफ पुलिस की कार्रवाई इंतहाई शर्मनाक है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को चाहिए कि खुद तलबा से मिले, उनके मसाइल मालूम करें, उनके हालात मालूम करें, क्योंकि हालिया अरसे के दौरान नीट में जो बेकायदगियां हुई हैं, नीट को मनसूख किया गया, फिर दोबारा किया गया, और इस दौरान कम अज कम 25 बच्चों ने खुदकुशी कर ली और अपनी जिंदगी का खात्मा कर लिया। लेकिन मोदी हुकूमत पर कुछ असर नहीं हुआ और ना मोदी हुकूमत को कुछ इसका गम हुआ है। और वजीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान तो चिकट अपनी कुर्सी से चिपके हुए हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि प्रियंका गांधी ने मोदी को ये भी याद दिलाया है कि जंतर मंतर पर जो बच्चे बैठे हैं उनके कोई सियासी मकासद या सियासी अज़ाइम नहीं है, बल्कि उनका मकसद यही है कि मुल्क के तालीमी निज़ाम को बेहतर बनाया जाए, पाक व साफ बनाया जाए, शफाफ बनाया जाए, आज़ाद ना बनाया जाए और बेकायदगियों हेरा फेरी से पाक बनाया जाए। वैसे नाज़रीन, दूसरी तरफ खरगे जिनकी आज सालगिरह है, उन्होंने सालगिरह मनाने से इनकार कर दिया और कहा कि बच्चों पर लाठियां बरसाई जा रही है, आंसू गैस के शेल बरसाए जा रहे हैं, उन्हें सताया जा रहा है, उन्हें धमकाया जा रहा है, और पेपर लीक के कम से कम मोदी हुकूमत में 152 वाक़यात पेश आ चुके हैं। ऐसे में यह दिन उनकी सालगिरह मनाने का नहीं है, बल्कि जवाबदेही को यकीनी बनाने का है। तो बहरहाल मल्लिकार्जुन खड़गे ने उन लोगों से इज़हार तशक्कुर किया जो उन्हें सालगिरह पर मुबारकबाद दिए हैं, लेकिन साथ ही यह भी कहा कि मैं अपनी सालगिरह नहीं मनाऊंगा, मैं अपने बच्चों के साथ हूं, यानी मुल्क के तलबा के साथ हूं जिनके साथ नाइंसाफी हुई है, जिनके साथ जुल्म और ज्यादती हुई है। ये
ये मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा। और ये भी कहा कि जवाबदेही का आज मुतालबा करने का दिन है मोदी हुकूमत से, ये मल्लिकार्जुन खड़गे कहते हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि कल जिस अंदाज में पुरअमन एहतजाजियों पर लाठियां बरसाई गई, आंसू गैस के शल बरसाए गए और हुकूमत ने जिस अंदाज में कार्रवाई की वो तमाम जमहूरी इक़्तिदार को कुचलने के मानिंद था। तो ये मल्लिकार्जुन खड़गे कहते हैं। और ये भी कहते हैं कि इन हालात के पेश नज़र मैंने अपनी सालगिरह मनाने से यानी ना मनाने का फैसला किया है। और आपको ये बता दें कि कल की जो खबर आ रही थी उसमें यह कहा गया है कि मुजाहिरों में यानी तलबा के जो मुजाहिरा था उसमें 118 पुलिस वाले जख्मी हुए हैं, जिसमें खातून पुलिस अहलकार भी शामिल हैं, जबकि पुलिस ने 78 मुजाहिरीन को हिरासत में ले लिया है। इस तरह की खबरें आ रही है। अब आप ही बताइए कि पुलिस वालों के बारे में कहा जा रहा है कि 118 पुलिस मुलाजिमीन जख्मी हुए, तो उन बच्चों का क्या हुआ जो अपने यानी पुलिस के मार खाकर, पुलिस के लाठियां खाकर जमीन पर गिर पड़े थे, तड़प रहे थे। ऐसे कई बच्चे थे, उनकी तादाद मैं समझता हूं कि कई सौ में थी। उसके बावजूद भी उन बच्चों के आदद और शुमार मंजर आम पर नहीं लाए कि इतने बच्चे जख्मी हुए हैं, इतने बच्चों के हाथ पैर टूटे हैं, ये पुलिस ने नहीं कहा है। तो बहरहाल मीडिया को इस सिलसिले में अपना किरदार अदा करना चाहिए। और जिस अंदाज में चापलूसी और तलवे चाटू की आदत बन गई है गोदी मीडिया की, उसे अपने इस खौल से बाहर आना होगा। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि इस तरह के वाक़यात, हाँ, इस तरह की खबरें हम आपके पास लिए आए हैं। और आपको ये भी बताते हैं कि हैदराबाद में भी सोनम वांगचुक की तायद में और उन बच्चों की तायद और हिमायत में जो कल पुलिस के हमले में यानी जंतर मंतर पर शदीद जख्मी हुए हैं, जिनके हाथ पैर टूट गए हैं और जिन पर जुल्म हुआ है, उनकी तायद और हिमायत में एक नहीं बल्कि 2 एहतजाजी मुजाहिरों का एहतमाम किया गया है। एक तो आपको बता दूं कि दिशा स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन और दूसरी नौजवान भारत सभा की जानिब से राइज एंड रेज के ज़ेर उन्वान एहतजाज का मंसूबा बनाया गया है पीपुल्स प्लाजा नेकलेस रोड पर। और ये शाम 6 बजे या 5:30 बजे ये एहतजाज मुनज़्ज़म किया जा रहा है और दूसरा एहतजाज सोमाजीगुड़ा प्रेस क्लब में मुनक़िद किया गया है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि ये जो एहतजाज है, अगर आप जुल्म के खिलाफ आवाज नहीं उठाएंगे, आप कमजोरों की तायद में आवाज नहीं उठाएंगे, आप अपने मुस्तकबिल के लिए आवाज नहीं उठाएंगे, क्योंकि ये जो बाहर बच्चे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, ये कौम का सरमाया होते हैं और ये कौम इन्हें सरमाया समझती है, कौम की ताकत होती है, कौम का मुस्तकबिल संभालने में इनका किरदार होता है। और हिंदुस्तान इसलिए खुशनसीब है कि यहां पर आप देखेंगे कि नौजवानों की तादाद बहुत ज्यादा है, यानी नौजवान हिंदुस्तान है और नौजवान हिंदुस्तान मैं समझता हूं कि बहुत कुछ कर सकता है। जबकि जापान हो, चाइना हो और दुनिया के दीगर ममालिक है, वहां बूढ़ों की आबादी बढ़ती जा रही है और हमारे मुल्क में नौजवानों की आबादी बढ़ रही है। इसके लिए आपको बता दूं कि अब चीन परेशान है और चीन ने पहले तो यह कहा था कि एक बच्चा काफी है, लेकिन उससे ज्यादा बच्चे पैदा करने पर कार्रवाई की जाती थी। लेकिन अब चीन में कहा जा रहा है कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे पैदा करो। लेकिन अफसोस की बात है कि यहां पर अगर कोई बच्चे पैदा करता है तो वो उसको उस मसले को भी मजहबी रंग दिया जा रहा है कि मुसलमान इतने बच्चे पैदा कर रहा है, हिंदू बच्चे पैदा नहीं कर रहा है। इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। ये सब जो बच्चे पैदा हो रहे हैं वो इंडियन है, जो बच्चे पैदा कर रहे हैं वो भी, जो माँ बाप बच्चे पैदा कर रहे हैं वो भी इंडियन है, जो पैदा हो रहे हैं वो भी इंडियन है। तो ऐसे में ये मजहब की बुनियाद पर इन्हें नहीं देखना चाहिए। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जिस तरह सोमाजीगुड़ा की बात की, नेकलेस प्लाजा, नेकलेस रोड, पीपुल्स प्लाजा की बात की, वहां पर भी एहतजाज हो रहे हैं। और एक अहम बात यह है कि बारिश के बावजूद भी लोग एहतजाजी मुजाहिरों में हिस्सा ले रहे हैं। कल आपने देखा कि किस तरह शदीद बारिश हुई है हैदराबाद में और लोग काफी परेशान भी हुए हैं। और अब आज महकमे मौसमियात ने कहा कि बारिश होने वाली है, यानी बारिश की पेशकशी की गई है। तो बहरहाल गैर जरूरी तौर पर अपने घरों से बाहर मत निकलिए, खासतौर पर शाम के औकात में, क्योंकि आपने देखा कि पिछले मरतबा जब बारिश हुई तो बल्लागुड़ा में 2 नौजवान गिरे हुए बिजली के तारों की जद में आकर अपनी जिंदगियों से महरूम हो गए थे। और आपको बता दूं, एक तालिबा भी अपनी जिंदगी से महरूम हुई थी, वो भी बिजली के वायरों की जद में आकर, तालिबा के साथ साथ उनके वालिद भी अपनी जिंदगी से महरूम हो गए थे। तो ये कहने का मतलब ये है कि आप रात के औकात में और ऐसे वक्त जबकि
بارش ہوتی ہے اپنے گھروں میں رہیے, حفاظت سے رہیں گے اور خوش رہیں گے. تو بہرحال ناظرین اس طرح کی خبریں ہم آپ کے سامنے لے آئے ہیں اور آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ کس طرح کے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں. لیکن انٹرنیشنل لیول پر چلتے ہیں. انٹرنیشنل لیول پر آپ نے دیکھا کہ ایران کے خلاف امریکہ تابڑتوڑ حملے کر رہا ہے اور ایران بھی کب پیچھے ہٹنے والا ہے. ایران نے بھی امریکی سپاہیوں کو قتل کرنے, انہیں ہلاک کرنے اور انہیں جہنم رسید کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا ہے. اور آپ کو بتانا ضروری ہے کہ ایران کے مختلف حملوں میں پچھلے 2 ہفتوں کے دوران خود پینٹاگون جو امریکی محکمہ دفاع ہے اس نے تصدیق کر دی ہے کہ کم از کم 100 امریکی سپاہی جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں, جن میں سے کئی کی حالت تشویشناک ہے. اور حالیہ عرصے کے دوران آپ دیکھیں گے کہ اردن میں ہو یا شام میں ہو یا پھر مشرق وسطیٰ کے ممالک میں ہو یا عراق میں کئی امریکی فوجی مارے گئے ہیں. اس سلسلے میں ڈونلڈ ٹرمپ پر امریکی عوام کافی برہم ہے اور خاص طور پر جو فوجی ہیں سابق فوجی وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے یہی کہہ رہے ہیں کہ تم نے اپنے آپ کو ایران جنگ میں پھنسا لیا ہے اور نیتنیاہو جو اسرائیلی وزیر اعظم ہے اس نے تمہیں بے وقوف بنایا ہے. تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ اب ایران نے واضح طور پر کہا ہے کہ سارے علاقے میں یعنی خطے میں امریکہ کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے اور امریکی فوجی مزید نقصانات سے بچنا چاہتے ہیں تو پھر علاقے سے نکل جاؤ. تو بہرحال یہ پاسداران انقلاب نے امریکی فوج کو انتباہ دیا ہے. اور ویسے کہ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ گزشتہ 2 ہفتوں کے دوران کم از کم 100 امریکی فوجی زخمی ہوئے ہیں اور اس سلسلے میں امریکی عوام اور امریکہ کے سابق جو فوجی ہیں ان میں اور موجودہ فوجیوں کے ارکان خاندان میں کافی تشویش پائی جاتی ہے. تو بہرحال ناظرین آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ امریکہ کے پیٹرولیم ذخائر جو ہیں پچھلے 40 برسوں کے دوران سب سے کم ترین سطح پر آ گئے ہیں. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے خاص طور پر بینک آف امریکہ کے ایک چارٹ کے مطابق امریکہ میں تیل کے جو ذخائر ہیں وہ صرف 43 ڈیز تک ہی سپلائی ہو سکتی ہے. تو بہرحال یہ بہت ہی خطرناک بات ہے اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے دن تیسری دنیا کے ممالک یعنی 3rd ورلڈ کے جو کنٹریز ہے جس میں ہندوستان بھی شامل ہے یہاں پر پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں کے ساتھ ساتھ دوسری اشیاء ضروریات کی قیمتوں میں بھی زبردست اضافہ ہوگا. بہرحال ناظرین اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی, پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.